तज़िया निगार और पॉलिटिकल एनालिस्ट जनाब फैसल मोहम्मद ख़ान साहब भी मौजूद हैं। फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम में खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम। पाकिस्तान में ज़ाहिर है कि अब एक बार फिर ये मामला आइन अदालत के अंदर है और सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच जो है वो तश्कील देने की बात हो गई है। यानी मेरे पास जो ताज़ा रिपोर्ट है उसमें ये है कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट जो है वही इसकी समाअत करेगा। आइन के आर्टिकल 63A की जो अल्फाज हैं जिसमें कहा गया है कि पार्लिमानी पार्टी के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं और पार्लिमानी पार्टी के सरबराह का लफ्ज़ मौजूद नहीं है। इसकी तशरीह जो है वो अब सुप्रीम कोर्ट को करना है। एक बुनियादी सवाल जो पाकिस्तान में है, मेरे पास इंडिया की एक मिसाल इस सिलसिले में मौजूद है। मैं अगर हाजिर न हूँ तो एक मामले में हिंदुस्तान के अंदर भी ऐसा मामला पेश आया था कि जब सुप्रीम कोर्ट और यानी आइन की तशरीह के हवाले से एक तनाज़ा पैदा हुआ था, तो पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट में एक तनाज़ा जन्म लिया था कि आइन की तशरीह का इख्तियार पार्लियामेंट को हासिल है, क्योंकि पार्लियामेंट जो है वो कानून बनाती है, वही उसकी तशरीह कर सकती है। आपके ख्याल में पाकिस्तान में ऐसा कोई सिलसिला मौजूद है कि क्या हम इस बात का फ़ैसला कर सकते हैं कि बार बार, क्योंकि पहले भी जब कौमी असम्बली की रूलिंग हुई थी उसमें भी ये बात सामने आई थी कि आइन की तशरीह जो है या जो रूलिंग है स्पीकर की उसको अदालत जो है वो रिजेक्ट नहीं कर सकती, लेकिन हमने देखा कि आइन ने अदालत ने उसको रिजेक्ट किया। अब जो सूरत हाल एक बार फिर आ रही है, फिर आइन की तशरीह की बात हो रही है, इसमें कहाँ जो है वो हेच है, कहाँ झोल है, कौन इसकी तशरीह का मजाज है, कौन तशरीह का मजाज नहीं है। अगर कानून गुजार या कानून साज जो है वो तशरीह का मजाज नहीं है तो फिर अदालत में जाती है ये बात। कहाँ होगा फैसला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी अच्छी बात बताई और आपने अपने इंट्रो में भी कुछ बड़ी अच्छी आपने इसकी तवजीह पेश की है। देखिए, असल में बुनियादी तौर पर हर रियासत का एक अपना कॉन्स्टिट्यूशन होता है और उनके कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से वहाँ पर ये तय किया जाता है कि मुक़न्नना का किरदार क्या होगा और अदलिया का किरदार क्या होगा। अभी जैसे मुझसे फ़ाज़िल आपके तजज़ियानगार ने जो बात की है, असल में बुनियादी तौर पर ये टकराव जो हमारे यहाँ बार-बार होता है उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान की सियासत पर बदकिस्मती से चंद जागीरदार और बड़े सनअतकार और चंद खानदान जो हैं, उनकी शुरू से एक यहाँ पर एक मोनोपोली रही है और सही। वो कोशिश ये करते हैं कि अपने जितने भी मामलात हैं या जिनके मफादात हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन के बजाय, आइन के बजाय वो उनकी ईमा या उनकी ख्वाहिशों के ऊपर हो। अब ये जो कल मसला हुआ है, उसपे मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली हुआ ये था, जैसे आपने इंटरव्यू में बताया कि 186 तो वो ले चुके थे, लेकिन बाद में चौधरी शुजात हुसैन साहब का जो उन्होंने लेटर पेश किया, तो वो लेटर बुनियादी तौर पर जो पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो पिछली मर्तबा सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था, उस हिसाब से उनका ये जी। कहना था कि पार्लियामेंट्री अफेयर के अंदर जो पार्लियामेंट का जो लीडर होता है, उसकी जो है एक अथॉरिटी होती है। और ये पहले भी हमारे पास इससे पहले फैसले आ चुके हैं कि हम्म। पार्लियामेंट ऑन द फ्लोर ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट लीडर जो है वो मजाज होता है और चूँकि जो हेड ऑफ द पार्टी होता है, वो पार्लियामेंट से आउट होता है और उसके सामने वो चीज़ें नहीं होती। तो लिहाज़ा ये एक चीज़ तय थी। अच्छा, फिर इसमें एक सही। मसला ये हुआ कि जो वो लेटर चौधरी शुजात हुसैन की तरफ से आया, चलिए हम उस लेटर को अगर मान भी लें, लेकिन मसला ये है कि वो लेटर जो वोटिंग के अमल के बाद आया। तो अब सवाल ये पैदा होता है, जो इस वक़्त इब्हाम पैदा हुआ है कि जो पिछली मर्तबा जो आपने जिसका हवाले दिया था 168 के हवाले से, उसके अंदर जो लोग मुनहरिफ हुए थे, जिनको डी क्लास कर दिया गया था, उसकी वजह ये थी कि वो उन्होंने अपने पार्टी लीडर की बात नहीं मानी थी। वो इसलिए लिया जा रहा है कि उस वक़्त जो वोटिंग से पहले जो है पार्टी हम्म। हेड का लेटर उनको आ गया था। जबकि यहाँ जो कल जो हुई है जुमे को, वो सिचुएशन बिल्कुल मुख्तलिफ है। वोटिंग के अमल होने के बाद जो है उनको बताया गया था कि जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब का ये हुक्म है कि आपने इनको वोट नहीं देना। तो जब पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर ये एक अमल मुकम्मल हो गया, तो उसके बाद फिर आप उसको तो अदलिया भी नहीं रोक सकती। तो कैसे मतलब पार्टी का हेड रोक रहा है? इसमें एक सुकम, दूसरा सबसे बड़ा सुकम जो कानूनी है, जी। वो मेरे ख़्याल से ज़रूरत है, क्योंकि मेरी कुछ बात हुई है अदलिया के कुछ साबिक़ा जजों से भी। उसकी वजह ये है कि अगर इस किस्म का कोई लेटर अगर आता है, तो वो फिर जो पार्लियामेंट में जो आपका लीडर है, उसके नाम पे आना चाहिए था, जबकि वो लेटर दोस्त मोहम्मद बज़ाई के नाम पे था। तो बुनियादी तौर पर कल ही जो मामला हुआ है ना, ये मामला बुनियादी तौर पर कुछ सियासी इसके अंदर जो है मामलात हैं और वही जो मैंने आपसे कहा कि कुछ सियासी जमातें जो हैं फैसलों को अपने मफ़ाद में
لانا چاہتی ہے، یہ اس کی وجہ سے اب کل یہ معاملہ جو ہے ہونے جا رہا ہے، اور کل آج جیسے آپ نے اپنے انٹرویو میں بتایا کہ فل کورٹ جو ان کا ایک فل بینچ انہوں نے بات کی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ فل بینچ بنانا تو یہ چیف جسٹس کا استحقاق ہے۔ اگر اس طرح اگر سیاسی جماعتیں آ کر، کیونکہ کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ چیز مینشن ہے، اب اگر سیاسی جماعتیں اس طرح اگر پریشر پالیٹکس کر کے اگر یہ کہتی رہیں گی کہ ہماری خواہشوں پر فل بینچ بنایا جائے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک پریکٹس صحیح نہیں ہوگی۔ کی طرف آؤں گا۔ دوست محمد صاحب کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کی بات ہو رہی ہے، ان کی رولنگ تو بہرحال اس کے اوپر تو اعتراض آ ہی چکا ہے، اور فل کورٹ کی بھی بات ہو رہی ہے، جس کے مطابق فیصلہ جو آئے گا ظاہر ہے کہ اس پر عمل ہوگا۔ لیکن ایک بنیادی سوال میں آپ سے اور کرتا چلوں، کیونکہ آپ کی بہت گہری نظر ہے آئینی معاملات پر پاکستان کے۔ فیصل صاحب، آئین کی تشریح کے حوالے سے جو یا آئین میں پائے جانے والے بہت سے ابہامات جو ہیں وہ موجود ہیں پاکستان کے آئین میں، جن کی وقتاً فوقتاً نشاندہی ان میں سے کچھ کی جو ہے تشریح واضح ہو گئی ہے، کلیریفیکیشن ہو گئی ہے، اور شاید ہو سکتا ہے کہ ابھی ایسے معاملات بھی موجود ہوں جو آئین کے اندر جن کی تشریح جو ہے وہ ضروری ہو۔ تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت پاکستان کے جو پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں اور ان کے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں، وہ سب یا قانونی ماہرین اور آئینی ماہرین جو ہیں وہ سر جوڑ کر بیٹھیں اور پاکستان کے جو آئین کے اندر اس طرح کے ابہامات ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کریں، اور اس کی جو ہے تشریح جو ہے یا ان کی کلیریفیکیشن کی جائے، ایک معاملے کو ہمیشہ کے لیے حل کر دیا جائے؟ اب جی آئی جی میری آواز آپ کو؟ جی جی، اب آ رہی اب آ رہی۔ جی میں آپ سے جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ اصل میں ہر ملک کے کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے پاکستان کے اندر ایک چیز ہے کہ جو آئین سازی ہے وہ ہماری پارلیمنٹ کرتی ہے۔ آئین سازی کرنے کے بعد آئین کی جو تشریح ہے وہ بھی وہ کرے گی صرف سپریم کورٹ۔ سپریم کورٹ بیسیکلی ٹرائل کورٹ تو نہیں ہے، وہ صرف آئین کی تشریح کرتی ہے۔ اب لیکن بادی نظر میں جو آپ نے بات کہی ہے، اصل میں اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے، جو ساری پرابلمس کی ہے کہ ہمارے سیاستدان کیوں نہیں بیٹھتے بنیادی طور پر۔ ہمارے یہاں جتنی بھی سیاسی جماعتیں، جو میں نے کہا کہ یہ ایک تو سب سے بڑی بات ہے کہ یہ موریسی سیاسی جماعتیں ہیں، اور پھر ان کے معاملات بھی آپ کو پتا ہے کہ شروع سے پاکستان کے اندر 60 سال سے جو ہماری ایک ہماری پاکستان کی جو سیاست میں جو فورن ایلیمنٹس کی جو انوالومنٹ رہی ہے، اور اس کی وجہ سے بھی بہت سارے معاملات ہیں۔ اور ابھی آپ کو پتا ہے جو رجیم چینج ہوا تھا، اور جو کچھ پارلیمنٹ کے اندر جو بنیادی طور پہ جو ابہام پیدا ہو رہا ہے، اس کی وجوہات یہ ہے کہ سیاستدان بنیادی طور پر پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ سے زیادہ اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ان انٹرسٹ کا جو تعلق ہے وہ براہ راست جو ہے فورن ایلیمنٹ کے ساتھ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں پہ ٹکراؤ کی صورت پیدا ہو رہی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ اب یہ سارا ایک معاملہ ہو گیا، اور کل جیسے ابھی آپ جیسے آپ میرے دوست تجزیہ نگار نے جو بات کہی ہے کہ اب یہ سارا معاملہ ہو گیا، ہر چیز کے آئین کے حساب سے کلیئر تھی، تو اب کل جو ہے مطلب کورٹ نے جب بلایا ہے تو اس کے فیصلے پر جائیں، ٹھیک ہے، اگر وہ بات کرتے ہیں فل کورٹ کی بینچ کی تو ٹھیک ہے کریں، لیکن ساتھ میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب خون خرابہ ہوگا، خون ریزی کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور خاص طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم اس کو روکیں گے اور ہم اس فیصلے کو نہیں مانیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ جو پتہ لگتی ہے، اس سے معلومات یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کے اندر بہت زیادہ جو ہے نا اس معاملے کے اندر ایک وہ رہی ہے، بہت خود اعتمادی کا بھی ہے، اور دوسرا ان کی جو فورن انوالومنٹ ہے۔ اب مثال کے طور پہ آپ دیکھیں دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ ابھی جو این آر او کی مثال آپ کے سامنے آئی ہے، اس سے جی پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت وہ پرویز مشرف کے دور کے اندر جو سارے یہی سیاستدان تھے، جب ان کے معاملات تھے، تو آپ نے سنا ہوگا کہ سارے وہ جس طرح کنڈولیزا رائس نے بھی ایڈمٹ کیا، ہیلری کلنٹن نے بھی ایڈمٹ کیا، ہر چیز اوپن ہے، اوپن اسٹینڈ ایک ہے۔ تو وہی لوگ ہیں، وہی چیز آج کے ہیں، اور آپ نے ابھی بھی دیکھا کہ ہمارے موجودہ جو سیاستدان ہیں وہ اسٹل ابھی جا کے امریکن لابی سے اور ویسٹ کی لابی سے ساری جو ہے معلومات لیتے ہیں۔ تو ظاہر ہے جب یہ صورتحال ہوگی تو پھر یہاں ہمیشہ یہ کلیش پیدا ہوتا رہے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہوں ہمارے سیاستدان تمام معاملات کو بالائے طاق رکھ کے صرف اور صرف ملکی مفاد میں دیکھیں۔ اور اس وقت پاکستان کی صورتحال بہت زیادہ خطرناک ہے، ہماری معاشی صورتحال بھی بہت بگڑ چکی ہے، ڈالر تقریباً 250 کے قریب آ چکا ہے اس وقت۔ صحیح۔ حیدری صاحب،